किसी के घर में, किसी और के घर में जाके रहना और ये हो गया अब यहीं रहना है, वहां मेरा अपना कमरा, मेरे अपने माँ बाप सब छोड़ छाड़ के यहाँ आ गया। क्या सिर्फ एक इंसान के कहने पर, हाँ, उसको सामने रख के, शौहर के कहने पर मैं आ गई घर, ठीक है ना, वो लड़की घर आ गई। अब शौहर उसको पहली बात क्या कहता है बदकिस्मती से, कहता है सुनो मेरी फिक्र ना करना, मेरे माँ बाप का ख्याल रखना। भाई क्यों, तुम किसी नौकरानी को लाए हो क्या? वो तुम्हारे माँ बाप का ख्याल क्यों रखे? तुम उसके माँ बाप का ख्याल रखने को तैयार हो क्या? हाँ, ये सिर्फ बैठे सारे मौलवी, तुम में से कौन है उसके माँ बाप का ख्याल रखने वाला? हाँ, तो अरे उसका तेरा भाई किस लायक काम के लिए भाई, वो रखे माँ बाप का तेरे ख्याल, वैसे ही वो तुम्हारे माँ बाप का क्यों ख्याल रखे? जब इतनी मोहब्बत दो उसको, इतनी मोहब्बत दो उसको कि तुम्हारी मोहब्बत में वो डूब कर अब कहे कि शौहर को खुश रखना है, तो इसके माँ बाप की मैं कड़वी कुसैली सुन लेती हूँ। और ये बहू का और सास का रिश्ता, ये अजल से अबद तक, हाँ, अजल से लेकर अबद तक ऐसे ही है जैसे दो शीशे के बर्तनों का आपस में मिलना है। तो ये इन्होंने शोर जरूर मचाना है जब भी ये साथ मिलेंगे, ठीक है ना, अजल से अबद तक। मुझे एक मरतबा मौलवी तारिक साहब बता रहे थे कि जब अपने घर पे अपनी बहू लाने लगे, फरमाने लगे कि मैंने अपनी बीवी को 1 साल पहले से ट्रेन करना शुरू किया, बताना शुरू किया कि जैसे तेरी बेटी जा रही है ना किसी के घर और तू नहीं पसंद करती कि वहां तेरी बेटी के साथ कोई बुरा सलूक करे, वैसे ही किसी और की बेटी भी घर आ रही है। हाँ, और फरमाने लगे कि मैंने इतना उसके साथ इतनी बात की कि वो प्रिपेयर हो गई कि मैंने इस लड़की के लिए माँ बनना है, मैंने इस लड़की के लिए माँ बनना है। तो आपके लिए जरूरी क्या है? आपके लिए जरूरी क्या है? आपके लिए जरूरी है यहाँ से बीवी की बात सुनी, इधर से निकाल दी, उधर से माँ की बात सुनी, यहाँ से निकाल दी, ठीक है, हंसते रहना है, मुस्कुराते रहना है। बीवी के कुछ कहने पे माँ को कुछ नहीं कहना, माँ के कुछ कहने पर बीवी को आके जवाब नहीं देना, बिल्कुल ऐसा नहीं करना, क्योंकि अब दोनों की एक टग ऑफ वॉर है। माँ कहती है 25 साल मैंने इसको बड़ा किया, तो ये दूसरी औरत 25 मिनट में इसको कैसे मेरे से अपनी तरफ खींच रही है। एक वो फीलिंग होती है, ठीक है। और दीन क्या खूबसूरत है हमारा, जब बीवी के साथ माँ के पास जाओ, जब बीवी के साथ माँ के पास जाओ तो बीवी से हंस के बात नहीं करनी, बीवी से मुस्कुरा के बात नहीं करनी, सीरियस होके रहो बीवी के साथ जब माँ के साथ हो, ताकि माँ को ये फीलिंग ना हो कि ये अब उसका हो गया। क्या खूबसूरत दीन है हमारा। हाँ, तो और जब बीवी के साथ रहो तो कोई बात नहीं, बीवी अगर आगे से कहे अच्छा माँ के सामने तो बड़े सीरियस हुए हुए थे, अरे कोई नहीं यार, चलता है, सब चलता है, वो कोई सच थोड़ी था, अम्मा के सामने तो करना पड़ता है ना यार। हाँ हाँ, और ये तरीके हैं जोड़ के, और कोई नहीं जोड़ का तरीका। और ये याद रखो, बीवी से कोई बात नहीं छुपती। हाँ, एक अल्लाह के वली को 3 लोग वली नहीं मानते, एक उसके करीबी दोस्त, एक उसके खुद्दाम और एक उसकी बीवी। हाँ, नहीं मानते। वो मशहूर वाकया नहीं सुना आपने, वो एक बड़े बुजुर्ग थे, हाँ सुना है वो सबने, बहुत बड़े, मैं बहनों को भी सुना दूं। हाँ जी, एक बहुत बड़े बुजुर्ग थे, उनकी बीवी उनको बिल्कुल मानती नहीं थी कुछ। तो एक दिन वो हवा में उड़ रहे थे, तो लोगों ने कहा ओए कितना बड़ा बुजुर्ग हवा में उड़ रहा है। तो ये भी बाहर आके देखने लगी। इसने देखा कि यार आज मेरा शौहर आ जाए, मैं उसको बताती हूँ तेरे बड़े आप बनते फिरते हैं, मैंने आज एक बुजुर्ग को हवा में उड़ते देखा है। तो वो बुजुर्ग शाम को जो वापस आए तो बीवी ने कहा कि आप क्या इतने बुजुर्ग बनते हैं, आज मैंने एक बुजुर्ग को हवा में उड़ते देखा। उन्होंने कहा अरे बेगम वो मैं ही तो था। आप थे? अच्छा मैं भी तो कन्नी खा कर क्यों उड़ रहे हैं। हाँ, वो इस रिश्ते का बहुत ख्याल रखना है। इससे भाई अपनी बीवियों के पेट नेम्स रखो यार। किस किसने अपनी बीवी का पेट नेम रखा है, निक नेम रखा है, हाथ खड़ा करके बताओ। हाँ, शाबाश तूने रखा है। और किसने रखा है भाई? शाबाश शाबाश। और अशरफ ने भी रखा है। और शाबाश शाबाश। अल्लाह के नबी ने 2-2 नाम रखे थे हजरत आयशा के, 2-2 पेट नेम्स थे, 2-2 निक नेम्स थे हजरत आयशा के। एक उनको हुमैरा फरमाया करते थे, हुमैरा रोशन चेहरे वाली। एक उनका नाम उनको प्यार से या आइश कहते थे, आइश। मेरी अपनी बेगम का नाम आयशा, मैंने भी या आइश करके रख दिया। वो मेरा फोन बहुत चेक करती है। हाँ, मुझे एक दिन कहने लगी ये कौन है? अरे मैंने कहा ये तू है। फिर जाके उसको तसल्ली हुई। पूरी बात सुनाई उसको मैंने। तो पेट नेम्स रखो अपनी भी। कभी बोल दो उसको आज बड़ी अच्छी लग रही हो, वो जानती है झूठ बोल रहे हो तुम, वो इसी को खुश हो जाएगी, इसी पर खुश हो जाएगी कि यार चलो इसके मुंह से ये बात निकली तो सही। मौलाना सईद अहमद खान साहब की बात एक मुझे किसी ने बताई। जब किसी के घर खाने पे जाते थे तो वहां जो घर जो खाना बनाता था, जिसके घर खाते थे,
اس کو جا کر کہتے تھے اب گھر والی کا شکریہ کر کے آؤ کہ کھانا اس نے پکایا ہے، ہماری طرف سے جا کے شکریہ کرو اس کا، اور پوچھ کے آؤ اور بتاؤ وہ کیا کہہ رہی ہیں۔ تو ایک دفعہ پتا چلا کہ ایک دفعہ ایک ساتھی کو جب یہ کہا، وہ جب گھر والی کو کہا تو گھر والی بالکل ایسے پردے میں آ گئی، کہا حضرت آج آپ نے میری کھانے کی تعریف کی ہے، میں 30 سال سے اس کے نکاح میں ہوں، اس نے آج تک میرے کھانے کی تعریف نہیں کی، کیسا ظلم ہے یار، یہ کیا تبلیغی ہے، 0/0 تو گھر والوں کے ساتھ، گھر والی خندہ پیشانی کے ساتھ برداشت کر لو۔ ایک آدمی آیا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ملنے کے لیے، تو کہا جی کہاں ہیں امیر المومنین؟ کہا جی گھر گئے تھوڑی دیر کے لیے۔ وہ گھر کے قریب گیا تو دیکھا وہ اندر سے ڈانٹے پڑ رہی ہیں امیر المومنین کو حضرت ام کلثوم سے، تو گھبرا گیا کہ یار یہ کیا سسٹم ہے بھائی، یہ تو امیر المومنین کی بھی شامت آئی ہوئی ہے۔ باہر کھڑا رہا انتظار کرتا رہا کہ یہ کیا ہوا ہے بھائی، کیا یہ نظام جو ہے یہ کیا ہر ایک کے گھر ایک ہی نظام ہے؟ اب وہ جناب علی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ باہر آئے، اس کے کھٹکھٹانے پر تو اب کیا ہو گیا؟ کہا حضرت وہ ایک لایا تھا، مسئلہ تو تھا، لیکن یہاں تو آپ کی جو درگت دیکھی ہے میں تو ہمت نہیں ہو رہی کہ میں آپ سے بات کروں، تو کیا ہو گیا؟ تو آپ کو بھی بیوی سے جھاڑ پڑ رہی، تو آپ مسکرا دیے۔ ارے کہا یار کہ جھاڑ کھالی بیوی سے تو کیا ہو گیا یار، دیکھو میرے گھر کا خیال رکھتی ہے، اس کی وجہ سے اللہ نے مجھے اولاد دی، ہاں میرے کپڑے دھوتی ہے، میرے لیے کھانا پکاتی ہے، سارے گھر کو صاف رکھتی ہے، جب میں گھر واپس آتا ہوں تو مسکرا کے مجھ سے ملتی ہے۔ یار اس پر میں نے اگر اس کی تھوڑی سی بات سن لی تو کیا ہو گیا؟ اس کو ہم انا کا مسئلہ بنا دیتے ہیں، اپنی ناک کا مسئلہ بناتے ہیں، تو خدا کی قسم گھر والی کے آگے بنا لیتے ہیں، گھر والی کے آگے۔ میں تمہیں ایک چھوٹی سی بات بتاؤں، میرا ماموں سسر تھا، جب میری شادی ہونے لگی نا، میرا بھی دماغ 7ویں آسمان پہ تھا، تو میرے ماموں سسر نے مجھے ایک بات بتائی، اس نے کہا ایک کام کرنا، میں تمہیں ایک خوبصورت زندگی کا ایک فارمولا دیتا ہوں۔ میں نے کہا جی وہ کیا؟ کہا جب بیوی سے لڑائی ہو فوراً اس کو منا لو۔ میں نے کہا کیوں؟ کہنے لگے یار بات یہ دیکھ، اس نے رہنا تو ساتھ ہی ہے، اگر یہ منہ بسور کے رہے گی نا تو اس میں اپنی پرابلم ہے، اپنا بھی ٹینشن رہے گی اپنے کو بھی، یار کہ کیا اس کو کروں میں، منہ بسورا ویسے، اس لیے جیسے کوئی مسئلہ ہو، چاہے غلطی اس کی ہو یا اپنی ہو، کیونکہ اس کی ہوگی بھی تو نہیں مانے گی۔ عورت کی جب عورت کسی مرد سے معافی مانگتی ہے، شوہر سے معافی مانگتی ہے، تو کیسے مانگتی ہے پتہ ہے آپ کو؟ وہ کہتی ہے آئی ایم سوری بٹ اٹ واز یور مسٹیک، آئی ایم سوری، میں معافی چاہتی ہوں لیکن غلطی آپ کی تھی۔ ہاں تو یہ عورت کے معافی مانگنے کا طریقہ ہے، تو فوراً منا لو جا کے اس کو، تمہاری اپنی زندگی آسان ہو جائے گی۔ اچھا میری بیوی جو تھی، جب اس نے دیکھا شروع میں میرے اس کے جھگڑے ہوتے تھے نا، جیسے ہی جھگڑا ہوا میں منا لیتا تھا، میں تو سیٹ ہو جاتا تھا، شکر ہے یار منا لیا، ٹھیک ہے، ادھر جھگڑا ہوا منا لیا۔ اب وہ اتنی تیز ہو گئی ہے، اب وہ جب میں منانے لگتا ہوں کہ 1 گھنٹے تک میرے پاس نہیں آئیے گا، تاکہ وہ چاہتی ہے میں 1 گھنٹے اذیت میں بیٹھا رہا ہوں، تاکہ مجھے بھی تو کچھ اذیت ہو۔ ہاں میں نے منا لیا تو قصہ ختم، وہ سمجھ گئی ہے کہ یہ آ کے منا لیتا ہے۔ ہاں تو یہ ہے طریقہ خوبصورت زندگی گزارنے کا، گھر والی کے ساتھ اچھا سلوک ہو، ہاں اچھا سلوک ہو۔ ہم نے تو سارے عالم کو بتانا ہے کہ گھر کی زندگی کیسی ہونی چاہیے۔